बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। मोहतरम नाज़रीन और सामईन, आज हम एक अहम मौजू पर बात करेंगे जो इंसान की ज़िंदगी को गहराइयों से मुतासिर करता है। जादू की अलामात क्या क्या हैं, जादू का इलाज क्या है, जिस इंसान पर जादू किया गया हो वो क्या महसूस करता है। जिस इंसान मर्द या औरत पर जादू हो तो उसे 4 किस्म के ख्वाब ज़रूर आते हैं। अगर ये 4 ख्वाब बार बार आएँ तो समझना कि तुम पर जादू कर दिया गया है। क्या आपने कभी अपनी ज़िंदगी में अचानक ऐसी तब्दीली देखी है जो समझ से बाहर हो, सब कुछ ठीक चल रहा हो लेकिन एकदम से हालात का रुख बदल जाए, घर में सुकून ख़त्म हो जाए, रिज़्क में बरकत ना रहे, जिस्मानी सेहत बिगड़ने लगी, दिल इबादत की तरफ माइल ना हो और जहन हर वक्त एक अनजाने बेचैनी में गिरफ्तार रहे। आप चाहते हैं तो खुशी को अपनी ज़िंदगी में लाना, लेकिन खुशी आते आते वापस पलट जाए। आप चाहते हैं कि सुकून आए मगर सुकून दूर भागता महसूस हो। ऐसे में दिल सवाल करता है कि आखिर ये सब क्यों हो रहा है, और इसी लम्हे दिल की गहराई से एक ख्याल जन्म लेता है कि कहीं ये जादू तो नहीं। जादू एक ऐसी पोशीदा जंजीर है जो इंसान के जिस्म को नहीं, रूह को कैद कर लेती है। जादू ज़दा इंसान को कुछ ख्वाब बार बार आने लगते हैं। ये ख्वाब आम ख्वाब नहीं होते, ये ख्वाब एक निशानी होते हैं, एक पैगाम होते हैं कि कोई पोशीदा दुश्मन तुम्हारे खिलाफ साजिश कर चुका है। याद रखें, 4 ख्वाब बार बार आएँ तो समझ जाना कि तुम पर जादू कर दिया गया है। ये ख्वाब आपको डराते हैं, आपको कमज़ोर करते हैं और ये वाज़े करते हैं कि कोई कुव्वत तुम्हारे सुकून को छीन रही है। अगर ये ख्वाब लगातार आते रहें तो ये वक्त है कि आप हकीकत को जानें और इलाज की तरफ बढ़ें, क्योंकि ये ख्वाब एक वार्निंग है कि दुश्मन ने वार किया है और अब वक्त है कि आप अल्लाह के कलाम को अपना हथियार बनाएं। जब किसी पर जादू का असर होता है तो वो ख्वाब की दुनिया में ऐसी हकीकतों से गुज़रता है जो आम इंसान को कभी महसूस भी नहीं होती। ख्वाब उसके लाशऊर की ज़ुबान बन जाते हैं। जो दिखाई देता है वो असल में एक अलामत होती है। पहला ख्वाब जो अक्सर जादू ज़दा इंसान को आता है वो है वीरानी और सुनसान जगहों का खौफ। आप खुद को किसी सुनसान जंगल में देखते हैं, कभी किसी अंधी गली में, कभी किसी पुरानी और टूटी हुई इमारत में अकेले खड़े महसूस करते हैं। ऐसा लगता है जैसे आप कहीं गुम हो गए हैं, कोई रास्ता नहीं, कोई आवाज़ नहीं, बस खौफ और तन्हाई। ये ख्वाब इस बात का पैगाम है कि आपकी रूहानी ताकत कमज़ोर हो रही है और कोई नापाक असर आपको तन्हा कर रहा है। याद रखें, 4 ख्वाब बार बार आएँ तो समझ जाना कि तुम पर जादू कर दिया गया है। एक नौजवान लड़की जिसका नाम था आयशा, वो एक आम सी ज़िंदगी गुजार रही थी। पढ़ाई करती, घर का ख्याल रखती और आम दिनों की तरह रात को सुकून से सो जाती। लेकिन एक दिन अचानक उसकी ज़िंदगी बदलने लगी। उस रात उसे एक अजीब ख्वाब आया। उसने देखा कि वो एक बहुत बड़े महल के दरवाजे पर खड़ी है। महल के दरो दीवार पुरानी ईंटों से बने हुए थे, जगह जगह दरारें थीं, सब कुछ उजड़ा हुआ लग रहा था। महल के गिर्द कोई आबाद बस्ती नहीं थी, दूर दूर तक बस सुनसान मैदान और खुश्क दरख्त थे। आयशा आगे बढ़ी, महल के अंदर दाखिल हुई। अंधेरे में दाखिल होते ही हवा का एक ठंडा झोंका आया और उसके बदन में कपकपी दौड़ गई। चारों तरफ अंधेरा, खामोशी और अजीब सी बू फैले हुए थी। उसने महसूस किया कि कोई उसे घूर रहा है, लेकिन कोई दिखाई नहीं दे रहा था। वो महल के अंदर चल रही थी, कदमों की आवाज़ गूंज रही थी। दिल की धड़कन तेज़ हो गई। अचानक उसने देखा कि महल के बीचों बीच एक पुराना सा कमरा है। कमरे का दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद खुल जाता है। वो डरती हुई अंदर चली गई और जैसे ही अंदर कदम रखा तो कमरे की दीवारों पर काले धब्बे, अजीब निशान और पुरानी तस्वीरें लटकी हुई थी। आयशा का दिल धप से रुक गया। अचानक उसे महसूस हुआ कि कोई उसके पीछे खड़ा है। वो मरी तो वहाँ कोई नहीं था। फिर उसने सुना कि किसी की सरगोशी की आवाज़ आ रही है, जैसे कोई उसके करीब कुछ पढ़ रहा है। वो खौफ से दौड़ी, बाहर निकलने की कोशिश की, लेकिन महल के दरवाजे बंद हो चुके थे। वो दौड़ती रही, चिल्लाती रही, लेकिन कोई जवाब न आया। फिर अचानक एक काले साए ने उसका हाथ पकड़ लिया और वो चीखती हुई जाग उठी। जागने के बाद भी उसका दिल ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था, पसीना बह रहा था और दिल में एक अनजाना खौफ था। यह ख्वाब ख़त्म नहीं हुआ, बल्कि हर रात
دوبارہ آنے لگا۔ کبھی وہ محل کسی اور شکل میں نظر آیا، کبھی سنسان جنگل، کبھی پرانی قبرستان، لیکن ویرانی ہمیشہ ہوتی۔ اور پھر اس کے دن بھی بگڑنے لگے، زندگی میں رکاوٹیں بڑھنے لگیں، طبیعت بوجھل رہنے لگی۔ تب ایک عالم دین نے اسے بتایا کہ ویرانی اور سنسان جگہوں کے خواب بار بار آنا جادو کی ایک واضح علامت ہے۔ ہاں، 4 خواب بار بار آئیں تو سمجھ جانا کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ دوسرا خواب پہلے خواب سے بھی زیادہ خوفناک ہوتا ہے۔ اس میں کوئی جانور آپ کا پیچھا کر رہا ہوتا ہے۔ کبھی آپ کو کوئی کالا کتا کاٹنے دوڑتا ہے، کبھی سانپ آپ کے جسم کے گرد لپٹ جی جاتا ہے اور آپ کو ڈسنا چاہتا ہے، تو یہ بھی خوفناک خواب کی علامت ہے جس کی وجہ سے آپ پر کوئی جادو ہوا ہوتا ہے۔ کبھی کوئی درندہ آپ پر حملہ کرتا ہے، آپ بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں لیکن جانور بار بار آپ کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ خواب ظاہر کرتا ہے کہ جادو کرنے والے نے شیطانی طاقتوں کو آپ کے خلاف استعمال کیا ہے اور وہ آپ کی توانائی کو ختم کر رہی ہے۔ ہاں، 4 خواب بار بار آئیں تو سمجھ جانا کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ حنظلہ ایک نیک دل لڑکی تھی، مگر پیچھے کچھ ہفتوں سے وہ عجیب سی کیفیت میں مبتلا تھی۔ رات کو جیسے ہی آنکھ لگتی، خوابوں میں ایک خوفناک منظر شروع ہو جاتا۔ ایک رات اس نے خواب میں دیکھا کہ وہ کسی پرانی گلی سے گزر رہی ہے۔ گلی میں اندھیرا تھا، ہوا رکی ہوئی تھی اور چاروں طرف ویرانی کا سایہ تھا۔ اچانک پیچھے سے ایک بھاری سانس لینے کی آواز آئی۔ جب وہ مڑی تو دیکھا کہ ایک بڑا سا کالا کتا اس کی طرف دیکھ رہا ہے۔ اس کی آنکھیں انگاروں کی طرح سرخ، دانت لمبے اور نوکیلے اور منہ سے جھاگ نکل رہا تھا۔ کتا دڑاتے ہوئے اس کی طرف دوڑا۔ حنظلہ ڈرتی ہوئی بھاگی، مگر کتا جتنا وہ بھاگتی وہ اتنا قریب آتا۔ وہ چیختی مگر آوازیں اس کے گلے میں دب گئیں۔ اچانک سامنے سے ایک بھلا سانپ نکل آیا اور اس کے پیروں کے گرد لپٹ گیا۔ سانپ کے سرد جسم نے اس کی جان نکال لی اور وہ جتنی کوشش کرتی بچنے کی، اتنا ہی وہ دونوں جانور اس کے قریب آتے جاتے۔ آخرکار کسی نامعلوم سائے کی آواز آئی، تمہارا بچنا ممکن نہیں، تم پر وار ہو چکا ہے۔ وہ چیختی ہوئی جاگ اٹھی۔ یہ خوف ایک دن کا نہ رہا بلکہ ہر رات بار بار آنے لگا۔ کبھی کالا کتا، کبھی سانپ، کبھی کوئی خوفناک درندہ اس کے پیچھے لگ جاتا۔ آخرکار ایک عالم دین نے اسے بتایا کہ یہ جادو کی علامت ہے۔ ہاں، یہ 4 خواب بار بار آئیں تو سمجھ جانا کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ تیسرا خواب دل کو مزید بوجھل کر دیتا ہے۔ آپ خواب میں گندگی دیکھتے ہیں، کوئی ناپاک جگہ ہے، گندے تالاب، کالے بدبودار پانی کا بہاؤ۔ کبھی آپ خود کو ان جگہوں پر چلتے دیکھتے ہیں، کبھی ان میں گر جاتے ہیں۔ یہ خواب اس بات کی علامت ہے کہ ناپاک اشیاء آپ کے قریب ہیں اور آپ کی زندگی میں روحانی آلودگی پیدا ہو چکی ہے۔ چوتھا خواب سب سے زیادہ چونکا دینے والا ہوتا ہے۔ اس میں آپ کو جادوگر، جنات یا عجیب و غریب سائے دکھائی دیتے ہیں۔ کبھی کوئی آپ کو پکڑنے کی کوشش کرتا ہے، کبھی کچھ سایہ آپ کو گھورتا ہے، کبھی آپ کسی نامعلوم طاقت کے سامنے بے بس کھڑے ہو جاتے ہیں۔ یہ خواب اس بات کی کھلی علامت ہے کہ آپ پر جادو یا جنات کا اثر ہے، اور یہ خواب لگاتار آنا کسی اتفاق کا نتیجہ نہیں بلکہ حقیقت ہے۔ ہر خواب بار بار آئیں تو پھر سمجھ جانا کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے۔ یاد رکھیں، جادو چاہے کتنا ہی طاقتور کیوں نہ ہو، اللہ کے کلام سے زیادہ طاقتور کچھ بھی نہیں۔ یہ تو شیطانی وار انسان کے سکون کو چھین سکتا ہے مگر اللہ کی رحمت کے سامنے بے بس ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی جادو کیا گیا لیکن آپ نے اللہ کے پاک کلام سے اس کا توڑ کیا۔ اس لیے جادو کے علاج کے لیے سب سے پہلی اور سب سے مضبوط ڈھال قرآن مجید ہے۔ جب یہ 4 خواب بار بار آنے لگیں تو خاموش نہ رہیں، کیونکہ 4 خواب بار بار آئیں تو سمجھ جانا کہ تم پر جادو کر دیا گیا ہے اور اب علاج کا وقت آ گیا ہے۔ جادو کا علاج بہت آسان مگر پختہ یقین کے ساتھ ہونا چاہیے۔ سب سے پہلے روزانہ 7 مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، کیونکہ یہ آیت اللہ کی طاقت اور اس کی قدرت کی گواہی دیتی ہے اور ہر باطل کو ختم کر دیتی ہے۔ پھر 7 مرتبہ سورۃ البقرہ کی آخری 2 آیات پڑھیں، کیونکہ حدیث میں آیا ہے کہ یہ 2 آیات ہر برائی کے خلاف ہیں۔ اس کے بعد 7 مرتبہ سورہ یونس کی 85 اور 86 نمبر آیات پڑھیں، وہی آیات جو کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جادوگروں کے مقابلے میں پڑھی تھیں۔ پھر 7 مرتبہ آخری 3 سورتیں یعنی
सूरत इखलास, फलक और सूरत उन्नास पढ़ें, क्योंकि यही वो सूरतें हैं जो हर किस्म के शर और जादू के असर को तोड़ देती हैं। ये सब पढ़कर अपने ऊपर दम करें और पानी पर दम करके सुबह शाम वो पानी पिएं। ये अमल रोज़ाना करें हत्ता कि ये अलामात ख़त्म हो जाएं और ख़्वाबों में सुकून वापस आ जाए। इसके साथ साथ घर में सूरतुल बकरा की तिलावत करें, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है वहाँ से शैतान भाग जाता है। याद रखें कि इलाज के वक्त दिल में मुकम्मल यकीन होना चाहिए कि शिफा देने वाला सिर्फ अल्लाह है। जादू का वार कितना ही पुराना क्यों ना हो, अल्लाह के कलाम के सामने रेज़ा रेज़ा हो जाता है। अगर आप ये अमल करें तो इंशाअल्लाह वो ख्वाब जो बार बार आपको डराते हैं ख़त्म हो जाएंगे। हाँ, ये 4 ख्वाब बार बार आएँ तो समझ जाना कि तुम पर जादू कर दिया गया है। मगर कुरान का इलाज हर जादू का तोड़ है। नाजरीन, कमेंट बॉक्स में अल्लाह ताला के 99 नामों में से कोई एक नाम ज़रूर लिखें, जैसे अर्रहमान, ताकि हम सब अल्लाह के अस्माउल हुस्ना का ज़िक्र करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।